chamche that play in the pots of the rich and are heard by the poor and the hungry. Sir, जब तक हम ये misery of poverty को tackle नहीं करेंगे, until we get rid of this sound, we will not be able to progress. We will not be able to kill this extremism and intolerance. इंतहाई पसंदी और अदम बर्दाश्त ख़त्म नहीं होगा जब तक हम पॉवर्टी एलिवेट नहीं करेंगे. जनाब चेयरमैन, हाल ही में ईरान ने जवाबी हमला किया इजराइल पे. पाकिस्तान का इस पे क्या रद्द अमल है और क्या होना चाहिए? सेनेट को इसके ऊपर इत्मीनान में लेना बहुत ज़रूरी है और बहुत ज़रूरी है कि हम इसके ऊपर डिबेट भी कर सकें. तो मेरी इल्तिजा होगी आपको कि नेक्स्ट सेशन में फॉरेन मिनिस्टर को बुलाएं और उनको कहें कि वो हमें ब्रीफ करें इस सारे मामले के बारे में, ताकि हम उस पर डिबेट कर सकें और अपनी अपनी राय उस पर दे सकें. मोहतरम चेयरमैन साहब, आखिर में मैं बात करना चाहूँगा सियासी इंतकाम का, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन जो होती है. पीटीआई के बानी चेयरमैन इमरान खान साहब, उनकी अहलिया, पीटीआई की जितनी लीडरशिप है, ख़वातीन हैं, वर्कर्स हैं, उनकी अगर सियासी इंतकाम या पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की मैं दास्तान लिखना शुरू करूं तो एक बड़ी किताब बन जाएगी. लेकिन मैं कुछ ख़ास बातों का जिक्र करना चाहूँगा. जो 3 केसेस हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल तोशाखाना केस, साइफ़र केस और इद्दत केस, उनकी जो सज़ाएं हैं उनका मैं इसलिए ज़िक्र करना चाहूँगा क्योंकि नाइंसाफ़ी की बदतरीन मिसालें हैं वो. जहाँ आप खुद सोचें जनाब चेयरमैन कि वकला को पेश नहीं होने दिया गया, जहाँ जो शहादतें आईं उनको उनके ऊपर जिरा नहीं करने दी गई, जहाँ इमरान खान साहब और उनकी अहलिया और बाकी जो एक्यूज़ थे उनको अपनी शहादत डिफेंस में पेश करने की इजाज़त ना दी गई हो, जेल में ट्रायल हो रहा हो जो पब्लिक में नहीं आता, जहाँ सज़ाएं 15 दिन में हो जाएं, वो बदतरीन एग्ज़ाम्पल्स हैं नाइंसाफ़ी के. और नाइंसाफ़ी जुल्म का एक तरीका है, नाइंसाफ़ी और जुल्म एक ही चीज़ है. मुझे यकीन है कि अगर आप सियासत को साइड पे करें और जितने भी यहाँ सेनेटर्स बैठे हैं, अगर वो जाके अकेले अपने दिल और दिमाग से सोचेंगे तो वो भी यही कहेंगे कि ये केसेस नाइंसाफ़ी पे मबनी हैं, ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है, ये जुल्म है. जनाब चेयरमैन, इसी तरह ये ज़िक्र करना बिल्कुल ज़रूरी है कि पीटीआई की जो लीडर्स हैं, बिलखुसूस हमारे पंजाब के लीडर्स, शाह महमूद कुरैशी साहब जिसमें आपके परवेज़ इलाही साहब हैं, हमारे अपने सेनेटर एजाज चौधरी हैं, पंजाब की जो ख़वातीन हैं, पंजाब के जो मुख्तलिफ वर्कर्स हैं, वो सारे सलाखों के पीछे बंद हैं सिर्फ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के तहत. इसी तरह पीटीआई इटसेल्फ जो जमात है, उसको आप देखें, रिज़र्व सीट्स उनसे ले ली गई, हमसे ले ली गई, और ये जवाब भी आता है कि जी वो तो अदालत ने फ़ैसला किया, इलेक्शन कमीशन ने किया. लेकिन फ़ैसला कानूनी छोड़ दीजिए, एक सेकंड के लिए आप ये बताइए, क्या ये जमहूरियत के अमल के मुताबिक है कि एक सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी उसको कोई रिज़र्व सीट ना मिले? लोगों ने इलेक्ट किया लेकिन रिज़र्व सीट्स ना दी. इसी तरह अभी कुछ दिन पहले, 2 दिन पहले एक नोटिस दे दिया है. 3 बार हम इलेक्शंस करा चुके हैं अपने इंटरनल. अब एक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फिर नोटिस दे दिया है कि जो नया इलेक्शन आया है, जिसको पूरी मीडिया ने देखा, जिस पे कोई पॉलिटिकल जमात ने सवाल नहीं उठाया, उसको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फिर उठा लिया और नोटिस दे दिया कि हम इसको देखेंगे. क्या अपोजिशन के बगैर, इलेक्शन कमीशन का तो एक ही एम है जनाब चेयरमैन, वो ये है कि पीटीआई
اس پورے پولیٹیکل پروسیس سے باہر نکل جائے, وہ پارٹی ہی ختم ہو جائے. کیا میرے جو گورنمنٹ کے سینیٹرز ہیں اور جو گورنمنٹ ہے وہ خوش ہوگی اگر اپوزیشن ہی نہ ہو؟ کیا وہ یہی چاہتے ہیں کہ وہ ایسی ایک ڈیموکریسی ہو, ایسی جمہوریت ہو جس میں ایک سب سے پاکستان کی مقبول جماعت ایگزسٹ ہی نہ کرے؟ تو یہ جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے جناب چیئرمین, ہم ساری بڑی اچھی باتیں کر رہے ہیں کہ ہمیں گفتگو اچھی کرنی چاہیے, ہمیں جھگڑا نہیں کرنا چاہیے, ہمیں بہتری لوگوں کی جو ہمارا فریضہ ہے کہ لوگوں کی بہتری کے اوپر کام کریں, ہمیں اس طرف جانا چاہیے, ہمیں رول آف لا کی بات کرنی چاہیے, ہمیں رول آف لا کو مضبوط کرنا چاہیے, جمہوری عمل کو مضبوط کرنا چاہیے. ساری بڑی اچھی باتیں ہیں, لیکن اگر پولیٹیکل وکٹمائزیشن, یہ جو سیاسی انتقام ہے, اگر یہ ہم ختم نہیں کریں گے, اگر سینٹ اپنا آئینی, قانونی اور اخلاقی حق پورا اور ذمہ داری پورا نہیں کرے گی اس معاملے کو ختم کرنے کی, تو مجھے پھر جناب چیئرمین افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ امن نہیں ہوگا. With this and with thanks to you, I end my speech. Thank you. جی چیئرمین صاحب بہت بہت پہلے شکریہ. کہتے پہلے دے دو. میں سب سے پہلے تو آپ کو مبارک دینا چاہوں گا کہ ماشاءاللہ آپ اسپیکر بھی رہے ہیں اور چیئرمین بھی منتخب ہوئے ہیں, اور مجھے ذاتی طور پہ میں یہ پریویلیج ہے کہ آپ کے ساتھ میں 1990 میں MNA بھی رہ چکا ہوں, اور آپ سے بہت کچھ ہمیں سیکھنے کا موقع ملا. جناب اسپیکر صاحب, میں تقریباً کوئی پچھلے 30-35 سال سے میں پولیٹکس میں ہوں. میں صوبائی اسمبلی کا امیدوار بھی رہا ہوں, قومی اسمبلی کا امیدوار بھی رہا ہوں, اور یہ سینٹ میں بھی آیا ہوں. تو میں جب پہلی دفعہ یہاں سینٹ میں آیا تو میری سیکرٹری صاحب, جو سینٹ کے سیکرٹری صاحب سے, ان سے بات ہو رہی تھی, تو وہ مجھے کہہ رہے تھے کہ کہ آپ دوسرے اجلاسوں میں بھی رہے ہیں اور سینٹ میں وہ فرق بتا رہے تھے. وہ کہتے ہیں کہ سینٹ میں آپ ایسے سمجھے یا ایک گھر میں ایک کمرہ ہے, اس میں سارے بچے لڑ رہے ہیں, اس میں سارے آپس میں شور شرابہ چل رہا ہے, اور دوسرے کمرے میں جو بزرگ بیٹھے ہیں گھر کے, اور وہ سوچ بچار کے سنجیدگی سے مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو انہوں نے بتایا کہ سینٹ آپ ایسے سمجھیں کہ وہ کمرہ جس میں سارے بزرگ بیٹھے ہیں, سنجیدہ گفتگو ہو رہی ہے. تو میں امید بھی یہی کرتا ہوں کہ اس وقت سینٹ میں مختلف جو پارٹیز کے, میں سمجھتا ہوں سب سے جو سنجیدہ بردبار لوگ ہیں وہ یہاں بیٹھے ہیں, اور ہمیں کوشش کرنی چاہیے. لیکن چیلنجز بہت زیادہ ہیں. میں ہمارے جو ایشوز ہیں, جیسے میں نے کہا کہ پچھلے تقریباً 30-35 سال کے جو میرا سیاسی تجربہ رہا ہے, اس میں اس وقت جو سب سے جو بہت بڑا مسئلہ ہے وہ ہے